तर्जुमान दफ्तर खारजा का मुवक्कफ। पाकिस्तान एक ज़िम्मेदार रियासत, रियासी इदारे कौमी सलामती के सतून है। भारतीय वज़ीर खारजा का इश्तियाल अंगेज बयान सख्ती से मुस्तरद। तर्जुमान दफ्तर खारजा का कहना है मई 2025 की तरासे ने पाक फौज की पेशेवराना सलाहियत साबित कर दी। भारतीय प्रोपेगेंडा पाकिस्तान की हकीकत को नहीं झुटला सकता। भारत पाकिस्तान के इदारों को बदनाम कर रहा है, खित्ते की तवज्जो अपनी तखरीबकारियों से हटाना चाहता है। भारत की रियासी सरपरस्ती में पाकिस्तान में दहशतगर्दी जारी है। भारतीय क़यादत का इश्तियाल अंगेज रवैया खित्ते में अमन व इस्तेहकाम के लिए खतरा बन चुका। भारत पाकिस्तान पर इल्ज़ाम लगाकर दुनिया की नजरें जो है वो इंतहा पसंद हिंदुत्व नजरिए के तहकीकात से दूर कर रहा है। हिंदुत्व नजरिए के तहत भारत में मावराए अदालत कातल, जबर और अमला की मसमारी जारी। पाकिस्तान अपने मफादात और खुद मुख्तारी के दिफा के लिए मुतहद और पुरज़्म है। हम हक पर हैं, हक पर खड़े रहेंगे, दुश्मनों के आगे नहीं झुकेंगे। दुश्मन के साथ सहूलतकारी करने वाले चाहे अंदर हों या बाहर फौज के रास्ते में रुकावट नहीं बन सकते। DGISPR कहते हैं पाकिस्तान की फौज अपनी अवाम के साथ खड़ी है। एक शख्स मुसलसल रियासी इदारों पर हमला कर रहा है, इश्तियाल अंगेज बयानियां बनाकर दुश्मन कुव्वतों के मफाद में प्रोपेगेंडा चला रहा है। उसकी गुफ्तगू में फ्रस्ट्रेशन, इश्तियाल और ज़ाती नफरत वाज़ेह है, जो उसके ज़हनी रवैया और गैर ज़िम्मेदाराना सियासत को जाहिर करती है। जो बार बार मुल्क दुश्मन किरदार शेख मुजीबुर रहमान को मिसाल बनाकर उसके अफकार को फ़रोग़ देता रहा, जो उसके असल नजरिया झुकाव को बेनकाब करता है। उसके बयानिए का मरकज़ और महवर सिर्फ फौज है। उसकी क़यादत को मुतनाज़िब बनाना और रियासती ढांचे में दरार डालना है। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की जाती उम्र में कायद मुस्लिम लीग नून नवाज शरीफ से मुलाकात। सियासी और माशी सूरत-ए-हाल पर तबादला ख्याल। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने पार्टी सरबराह को हुकूमती कारकर्दगी से भी आगाह किया। मुलाकात में वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ भी मौजूद थी। PTI ने 12 साल में खैबर पख्तूनख्वा को खंडर बना दिया। PTI वालों को मुल्क का मफाद नहीं, ज़ाती मफाद अजीज है। वफाकी वज़ीर इत्तलात अता तारिक का लाहौर में खिताब। कहा PTI ने अपने दौर में PKLI जैसा अस्पताल नहीं बनने दिया। खैबर पख्तूनख्वा में एक मनसूबा न शुरू हो सका। बानी PTI की बहनों को पाक फौज के खिलाफ बातें करते हुए शर्म आनी चाहिए। चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेज का खौफ दुश्मन पर तारी है। बानी PTI ज़हनी मरीज, उन्होंने 190 मिलियन पाउंड पर डाका डाला। पेशावर के जलसे में उन्हें अपनी मकबूलियत का पता चल गया। अवाम ने उन्हें मुस्तरद कर दिया। नून लीग की क़यादत अवामी खिदमत को तरजीह दे रही है। इंतखाबी मुहिम में अवाम से किए गए वादे पूरे कर रहे हैं। आप पर मंसूबे नवाज शरीफ के, आज हर मंसूबे पर नवाज शरीफ की तख्ती लगी है। तो आपका ये ओहदा आपको ये कहता है कि आप आए और मेन स्ट्रीम पॉलिटिक्स में वो किरदार अदा करें जिससे KP का आम आदमी जो है उसको रिलीफ मिले। रियासत ने माफ़ी का दरवाज़ा खुला छोड़ा हुआ है। जो रियासत के साथ वापस इंटीग्रेट होना चाहता है हम उसको वेलकम करेंगे। साथ साथ वो यूथ जो कॉलेजेस में है, जो यूनिवर्सिटीज़ में है, जो प्रोपेगेंडा उसको 30 साल से जो उसको स्टोरी टेलिंग की गई है, वो ये महरूमी की टेलिंग है। रियासत से ज़्यादा रियासत अहम, हर वक्त एहतजाज ठीक नहीं। वज़ीर आला सुहेल आफरीदी खैबर पख्तूनख्वा के अवाम के रिलीफ के लिए किरदार अदा करें। वज़ीर आला बलूचिस्तान सरफराज बुगटी के इस्लामाबाद में प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा रियासत आर्म फोर्सेज और फील्ड मार्शल के खिलाफ बयानियां बनाया गया। फाजे पाकिस्तान के खिलाफ मुसलसल प्रोपेगेंडा कौमी सलामती के लिए खतरा। रियासत को कमजोर करने का बयानिया तर्क करना होगा। मकबूल जमात के बयानी का हाल पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा के इलेक्शन में पता चल गया। चंद जमातें रियासत के खिलाफ बयानियां फैलाकर दुश्मन को तकवीत दे रही हैं। रियासत मुखालिफ बयानियां मुल्क दुश्मन अनासर के हाथ मजबूत करता है। 2018 में बलूचिस्तान की जेलों से दहशतगर्दों को छोड़ा गया। वो आज भी रियासत के खिलाफ लड़ रहे हैं। कौमी सरपरस्ती पर नाम पर बलूचों का ला हासिल जंग की तरफ धकेला गया। रियासत ने माफी का दरवाजा खुला छोड़ा। जो वापस आना चाहता है उसे रास्ता देंगे। अफगान तालिबान वादा खिलाफी और एहसान फरामोशी कर रहे हैं। अफगानिस्तान में दहशतगर्दों की पनाहगाहें दुनिया भर के लिए खतरा। इलेक्शन कमीशन का बैरिस्टर गौहर को चेयरमैन PTI तस्लीम करने से इनकार। खत में लिखा PTI इंट्रा पार्टी इलेक्शन का मामला कमीशन में जेर इल्तवा। आपको चेयरमैन तस्लीम करने की पोजीशन में नहीं, आपका कोई कानूनी इस्तेहकाक नहीं बनता। खैबर पख्तूनख्वा से मुंतखब 7 सेनेटर की PTI में शमूलियत मुस्तरद। इंट्रा पार्टी इलेक्शन पर लाहौर हाई कोर्ट का स्टे बरकरार। बानी PTI के बयानात गैर जिम्मेदाराना और खतरनाक। रियासी इदारों कौमी हमांगी को कमजोर करने की कोशिश। वफाकी वजीर मनसूबाबंदी एहसन इकबाल कहते हैं सियासी इख्तलाफात किसी भी जमहूरियत का हिस्सा होते हैं, लेकिन जब सियासत रियासत मुखालिफ बयानी की तामीर बन जाए तो मुल्की इस्तेहकाम, सलामती और इत्तेहाद को खतरा होता है। किसी भी रहनुमा को यह हक हासिल नहीं वो कौमी सलामती की कीमत पर ज़ाती फ़ायदे के लिए तफरका अंगेज बयानबाजी को हथियार बनाए। इंतशार की ये सियासत मुल्क के मुस्तकबिल पर हमला है। वजीर रेलवे हनीफ अब्बासी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा बानी PTI से जेल बर्दाश्त नहीं हो रही। बानी की बहनें कहती हैं पूरा भारत PTI के लिए रो रहा है।
بانی اقتدار میں ہو تو سب اچھے، اقتدار نہ ملے تو ملک کی سالمیت داؤ پر لگانے کے در پہ ہو جاتے ہیں۔ آپ کا اصل چہرہ قوم کے سامنے بے نقاب ہو چکا۔ پاکستان کسی سیاسی عدم استحکام کو متحمل نہیں ہو سکتا۔ پی ٹی آئی کے فیصلے سمجھ سے بالاتر، حکومت کو غور کرنا ہوگا۔ ایم کیو ایم رہنماؤں کی پریس کانفرنس۔ خالد مقبول صدیقی نے کہا، ایک دہائی سے پاکستان میں سیاسی بحران ہے۔ 2018 میں کراچی سے ہماری سیٹیں چھینی گئیں، خدشات بڑھ رہے ہیں کہ پاکستان کی سیاست میں غیر ملکی مداخلت نہ ہو۔ تمام جماعتوں کو فوجی قیادت کے ساتھ مل کر کھڑے ہونے کی ضرورت ہے۔ مصطفیٰ کمال نے کہا، فوج کسی ایک پارٹی یا حکومت کی نہیں، پوری قوم کی ہے۔ ایم کیو ایم فوج اور عوام میں فاصلے کا بیانیہ مسترد کرتی ہے۔ بیرونی طاقتیں جو کچھ نہ کر سکی، کچھ سیاسی عناصر کرنے کی کوشش کریں۔ فوج کے خلاف کردار کشی قومی مفاد کے خلاف ہے۔ پی ٹی آئی سے اپیل ہے قومی اداروں کے خلاف بیانیہ ترک کیا جائے۔ فاروق ستار کا کہنا تھا، ہر سیاسی جماعت کی حکومت عوامی مینڈیٹ سے بنتی ہے۔ اقتدار کا واحد راستہ آئینی اور جمہوری انتخابات ہیں۔ پی ٹی آئی کی سیاست فوجی دشمنی اور مخالفت کے علاوہ کچھ نہیں۔ پارلیمانی محاذ پر پی ٹی آئی کے جارحانہ حکمت عملی روکنے کے لیے بڑا فیصلہ۔ ایوان میں ریاستی اداروں کے خلاف تقاریر، ڈائس کے گھراؤ، گالم گلوچ، ایوانی پی ٹی آئی کی تصاویر لانے والے رکن کی رکنیت معطل کر دی جائے گی۔ قائم مقام چیئرمین سینیٹ سعدال خان پی یمنگل کو پی ٹی آئی پارلیمانی لیڈرز کو خط لکھیں گے۔ پی ٹی آئی کو ایوان میں دی گئی رولنگ پر عمل درآمد یقینی بنانے کی ہدایت۔ 2018 میں فتنہ فساد پھیلانے والوں کو ملک پر مسلط کیا گیا۔ پی ٹی آئی نے عوام کے ساتھ جھوٹ اور فراڈ کیا ہے۔ شہباز شریف کے دور میں عالمی سطح پر تمام منصوبے شروع ہوئے۔ سینئر وزیر پنجاب مریم اورنگزیب کا کوٹلی ستیا میں تقریب سے خطاب۔ کہا 2018 سے 2023 تک نون لیگ کے کارکنوں کی تصدیق کی گئی۔ آج وزیر اعظم کا جہاز جس ملک سے گزرتا ہے ان کو سلامی دی جاتی ہے۔ دنیا پاکستان کی طرف دیکھ رہی ہے۔ شہباز شریف اور مریم نواز اپنے وعدے پورے کر رہے ہیں۔ نون لیگ کی حکومت نے مری ڈیولپمنٹ پلان دیا، 25 ارب روپے واٹر سپلائی پروگرام کے لیے دے رہے ہیں۔ مریم نواز نے کوٹلی ستیا میں چیئر لفٹ کا افتتاح کیا۔ مریم نواز شریف نے کوٹلی ستیا کو تحصیل کا درجہ دیا۔ ہم نے مری کوٹلی ستیا میں سڑکیں تعمیر کی، کئی منصوبوں پر کام جاری ہے۔ جماعت اسلامی کا پنجاب بلدیاتی ایکٹ کے خلاف صوبے کے مختلف شہروں میں احتجاج۔ امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان کا لاہور اجتماع سے خطاب۔ کہا، ملکی معیشت کا برا حال، 1% اشرافیہ نظام پر قابض، نام نہاد جاگیرداروں سیاستدانوں نے سسٹم پر قبضہ کر رکھا ہے۔ نظام کو قابض اشرافیہ سے چھڑوانا ہے۔ پنجاب کا بلدیاتی ایکٹ کالا قانون ہے۔ پنجاب کے ہر ضلع میں بلدیاتی کانے قانون کے خلاف احتجاج ہو رہا ہے۔ آئی ایم ایف کی غلامی اختیار کر کے ملک کا یہ حال کر دیا گیا۔ لاہور کے فضائی معیار میں نمایاں بہتری، وزیر اعلیٰ پنجاب کے اداروں اور عوام کو شاباش۔ مریم نواز نے کہا، بھٹو اور انڈسٹریل یونٹس میں انوائرمنٹل کنٹرول سسٹم کی QR کوڈڈ نگرانی جاری ہے۔ 5000 سپر سیڈر سے فصلوں کی باقیات جلانے میں ریکارڈ کمی ہوئی۔ فضائی آلودگی اور اسموگ کے تدارک کے لیے ابھی بہت کام باقی ہے، عوام کو ساتھ دینا ہوگا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا M2 راوی ٹول پلازا کا دورہ، روڈا پیکیج، سولار ریور ٹریننگ ورکس کا معائنہ، راوی سٹی میں ترقیاتی کام تیز کرنے کی ہدایت، حکام سے ریویو۔ وزیر اعلیٰ سندھ نے بہتر گورننس کے لیے واضح ہدایات جاری کرتی۔ مراد علی شاہ نے تمام محکموں کو ٹینڈر صرف ای پیڈ سسٹم کے ذریعے جاری کرنے کی ہدایت کی۔ کہا، صوبے میں تمام سرکاری آلات کی خریداری ای پیڈ کے تحت کی جائے۔ شفاف نظام سے ہی عوام کا اعتماد بحال ہوتا ہے۔ ٹینڈرنگ میں ای سسٹم کے علاوہ کوئی متبادل سسٹم قابل قبول نہیں۔ یہ سسٹم ملک بھر کے پروکیورمنٹ سسٹمز کے ساتھ منسلک ہے۔ پیپلز پارٹی کے 17 سال کی کرپشن نے کراچی شہر کا برا حال کر دیا ہے۔ پورے شہر کا حال گٹر جیسا ہو گیا۔ نہ مرتضیٰ وہاب کے 60 دن مکمل ہوئے، نہ شرجیل انعام میمن کا ہفتہ۔ حکمران شہریوں کی کوئی بات نہیں سنتے۔ جماعت اسلامی کراچی منم ظفر کی کراچی میں پریس کانفرنس۔ کہا، جہانگیر روڈ مرتضیٰ وہاب پر کلنک کا ٹیکہ ہے۔ آپ کا بجٹ 18ویں ترمیم کے بعد 8 گنا بڑھ گیا۔ نہ کراچی والوں کی اور نہ بلدیاتی اداروں کو اختیار دیتے ہیں۔ واٹر بورڈ کارپوریشن مرتضیٰ وہاب کے ماتحت ہے۔ اس سال 24 لوگ گٹر میں گر کر جاں بحق ہوئے۔ ہم نے 2 سال میں 9 ٹاؤن اور اپنی مدد آپ کے تحت ہزاروں مین ہول پر ڈھکن لگوائے۔ سندھ حکومت ہر منصوبہ مکمل کرے گی۔ کراچی شہر کی سڑکیں بہتر ہو رہی ہیں۔ وزیر اعلیٰ سندھ مزید 25 ارب روپے جاری کرنے کا اعلان کر چکے۔ یہی جماعت اسلامی کی اصل پریشانی ہے۔ ترجمان سندھ حکومت سعدیہ جاوید کا منم ظفر کو جواب۔ کہا، یہ کبھی کہتے ہیں مین ہول کو کور لگانا ہمارا کام نہیں، پھر دعویٰ کرتے ہیں کہ 35,000 کور لگائے۔ انہوں نے واٹر بورڈ سے کور لیے، یونیورسٹی روڈ سے پراپرٹی ٹیکس اور ٹریڈ لائسنس فی لینے والے کہتے ہیں ہمارا کوئی لینا دینا نہیں۔
ये दोहरा मेयार है। कराची के शहरी जमात के प्रोपेगंडे वाले असल चेहरे को न सिर्फ देख चुके बल्कि पहचान भी चुके।